नाज़रीन किराम, हम आपको एक ऐसे आलिम दीन की शख्सियत के बारे में बता रहे हैं जिन्होंने पूरी ज़िंदगी दीन इस्लाम के लिए वक्फ कर दी। तदरीस, तहक़ीक़ और तसनीफ़ के मैदान में उनकी खिदमात नुमायां रहीं। उन्होंने दीनी उलूम को आगे पहुँचाने में ग्रां कदर किरदार अदा किया। यही खिदमात उनकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल में झलकती हैं, जिसका नाम मोहम्मद रफ़ीक, वल्द ग़ुलाम मोहम्मद, वल्द मोहम्मद फ़ाज़िल, वल्द अलहाज मूसा, वल्द अलहाज मियाँ महमूद है। मुफ्ती मोहम्मद रफ़ीक की पैदाइश 15 रमज़ानुल मुबारक 1369 हिजरी बमुताबिक 1 जुलाई 1950 को तहसील व ज़िला भक्खर के नवाही इलाक़े हाफिज़ाबाद में हुई। मुफ्ती साहिब की कौमी शनाख्त सीहड़ है, जबकि आपकी तरीक़त की निस्बत क़ुतुब ज़मा हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम हसन पीर सिवाग रहमतुल्लाह अलैह से है, जिसकी वजह से आप हमेशा अपने नाम के साथ हसनी का लाहिक़ा लगाते हैं। आपने नाज़राए कुरान पाक की तकमील के बाद अपनी दरसे निज़ामी का आगाज़ 1960 में फ़कत 10 साल की उम्र में अपने पीर खाने दरबार आलिया सिवाग शरीफ के सज्जादा नशीन ख्वाजा ग़ुलाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह से की। इसके बाद ये सिलसिला तालीम 1973 तक जारी रहा, जिसमें आपने मुर्शिदाबाद, जंजू शरीफ, मदरसा मखज़नुल उलूम मुल्तान, मदरसा नौमानिया रिज़विया लैया, अनवारुल उलूम मुल्तान, ख्वाजाबाद ज़िला मियांवाली, सिलावाली ज़िलाए सरगोधा और बंदियाल शरीफ में मुख्तलिफ इदारों में तालीम हासिल करने की गरज से क़याम फरमाया। आपके मशहूर असातिज़ा में से मुसन्निफ़ दुर्रतुत ताज फ़ी मसअलतिल मिअराज अल्लामा फ़ैज़ मोहम्मद गजवी रहमतुल्लाह अलैह, उस्ताज़ुल फ़ुक़हा सूफ़ी हामिद अली रहमतुल्लाह अलैह, शेख़ुल हदीस मौलाना मोहम्मद शरीफ रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह, मुनाज़िर आज़म अल्लामा अशरफ सियालवी रहमतुल्लाह अलैह, उस्ताज़ुल मनातिक़ा अल्लामा ग़ुलाम मोहम्मद तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह, शेख़ुल कुरान अल्लामा अब्दुल गफ़ूर हज़ारवी रहमतुल्लाह अलैह, शेख़ुल कुरान अल्लामा ग़ुलाम अली ओकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह और उस्ताज़ुल अरब वल अजम इमामुल मंतिक़ फ़ना फ़ित तदरीस उस्ताज़ुल कुल हज़रत अल्लामा अता मोहम्मद बंदियालवी रहमतुल्लाह अलैह हैं। इस दौरान आपने मुख्तलिफ उलूम में महारत हासिल की, जिसमें दरसे निज़ामी की मुरव्वजा कुतुब के अलावा इल्म हैयत में उक़लीदस, तसरीह और तौक़ीत, इल्मुल उरूज़ में मुहीतुद दायरा, फ़लसफ़ा में मैबज़ी, सदरा और अश-शम्सुल बाज़िग़ा, नहव में शरह जामी के बाद हाशिया अब्दुल गफ़ूर और तकमिला मुकम्मल दर्सन पढ़ा, जबकि मंतिक के अंदर कुतबी और मीर कुतबी, मुल्ला हसन, काज़ी मुबारक, हमदुल्ला, रिसाला कुतबिया, ग़ुलाम याहिया, मीर ज़ाहिद, मुल्ला जलाल और उमूर आम्मा बिल इस्तियाब अपने अजिल्लाए असातिज़ा से पढ़ा। मुफ्ती साहब अल इल्मु बित्ताल्लुम का मिस्दाक़ थे। इनकी इल्मी ज़िंदगी इस हकीकत की गवाह है कि इल्म महज़ विरासत में नहीं मिलता, बल्कि मुसलसल तलब, मुजाहिदा और इस्तिक़ामत का समर होता है। वो इल्म के मुतलाशी बनकर हर उस दर पर हाजिर हुए जहाँ हिकमत का चराग रोशन था और अपनी फ़िक्री बालीदगी के लिए इसकी लौ को सीने में समो लेते थे। इसी वजह से अल्लाह ताला ने उन्हें बेपनाह सलाहियतों से नवाजा था। बक़ौले शेख़ुल हदीस बंदियाल शरीफ मुफ्ती हुसैन अली चिश्ती ज़ीदा मजदुहू के उस्ताद अता मोहम्मद बंदियालवी रहमतुल्लाह अलैह मुफ्ती अहले सुन्नत मुफ्ती मोहम्मद रफ़ीकुल हसनी रहमतुल्लाह अलैह के फ़तवा को पढ़ते तो खुश होकर इस फ़तवे को अपनी आंखों के सामने लहराते हुए फरमाते, कमाल कर दिया, मर्द ऐसे होते हैं। ये अल्फाज बार बार हमारे सामने दोहराते और फ़ख्र से मुफ्ती साहिब के फ़तवे को लहराते थे। अलामा साहिबजादा अबुल खैर मोहम्मद ज़ुबैर मद्दा ज़िल्लुहु, जो कि ख़ुद उस्ताद अता मोहम्मद बंदियालवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के शागिर्द हैं, फरमाते हैं कि लोग उस्ताद अता मोहम्मद बंदियालवी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द होने पर फ़ख्र करते हैं और उस्ताद अता मोहम्मद बंदियालवी मुफ्ती मोहम्मद रफ़ीक जैसे शागिर्द पर फ़ख्र करते। आपकी इन्हीं सलाहियतों को देखकर अभी आप ज़ेरे तालीम थे कि अल्लामा अब्दुल हकीम शरफ क़ादिरी
اور علامہ اشرف سیالوی رحمۃ اللہ علیہ جیسے علماء کے استاذ علامہ صوفی حامد علی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ادارے میں تدریس کی خواہش کی، جس کو آپ نے قبول فرمایا۔ یوں آپ نے اپنی تدریس کا آغاز 1973 میں جامعہ نعمانیہ لیا سے کیا اور یہاں پر آپ 1975 تک تدریس کے فرائض انجام دیتے رہے۔ ویسے تو آپ ہر فن کی کتاب کو بہترین انداز سے پڑھاتے تھے، لیکن آپ کی خاص دلچسپی فقہ میں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ام المدارس جامعہ امجدیہ کراچی میں منتخب ہونے سے پہلے مفتی اعظم حضرت علامہ مفتی وقار الدین قادری رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو اپنے پاس آیا، حرمت مصاہرہ کا پیچیدہ مسئلہ تقرری کے طور پر جواب کے لیے پیش کیا، جس کا جواب آپ نے بغیر کتب کے دیکھے اسی مجلس میں فقہ کی کتب کے حوالہ جات کے ساتھ تحریر کر دیا، جس پر مفتی وقار الدین رحمۃ اللہ علیہ بہت خوش ہوئے اور اسی وقت آپ کو نہ صرف بطور مدرس بلکہ افتاء کی ذمہ داری بھی سونپ دی۔ یہ آپ پر جید علماء کرام کا اعتماد تھا۔ آپ نے دارالعلوم امجدیہ میں 1975 سے لے کر 1980 تک بطور تدریس اور افتاء کے فرائض انجام دیے۔ اس کے بعد 1980 سے لے کر 1981 تک جامعہ حامدیہ بکرا پیڑی اور پھر 1981 میں خطیب پاکستان حضرت علامہ محمد شفیع اوکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے اپنے ادارے جامعہ اسلامیہ گلزار حبیب میں نہ صرف مدرس بلکہ بعد میں مفتی اعظم پاکستان مفتی عبدالقیوم ہزاروی کے مشورہ سے مدرسہ گلزار حبیب کے ناظم اعلیٰ کا منصب بھی عطا فرمایا، جہاں آپ نے 1981 سے لے کر 1996 تک بطور مدرس، محتمم اور مفتی کے فرائض انجام دیے اور 1996 سے لے کر تا وقت وصال 20 اکتوبر 2024 بمطابق 16 ربیع الثانی 1446 ہجری تک اپنے ادارہ جامعہ اسلامیہ مدینۃ العلوم گلستان جوہر میں مدرس، مفتی اور محتمم کے منصب کو احسن انداز سے سرانجام دیتے رہے۔ دوران تدریس جہاں آپ نے پوری دنیا میں ہزاروں علماء تیار کر کے دیے، جنہوں نے اپنے خرمن علم سے ہزاروں طالب علموں کو علماء اور مدرسین کے منصب کا تاج پہنایا۔ آپ کے مشہور تلامذہ میں سے مفتی محمد افتخار احمد قادری رضوی رحمۃ اللہ علیہ، مفتی محمد مختار احمد قادری رضوی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الحدیث مفتی عبدالحلیم ہزاروی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، مفتی محمد یعقوب معینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، مفتی محمد طیب ارشد باروی مد ظلہ، مفتی محمد حیات قریشی مد ظلہ وغیرہ شامل ہیں۔ مفتی صاحب نے اپنے ہاتھوں سے تقریباً 2 درجن سے زائد کتب تحریر فرمائیں، جن میں سے مشہور کتب نکاح کے مسائل پر رفیق العرسین، طلاق کے مسائل پر رفیق الزوجین، روزوں کے مسائل پر رفیق الصائمین، زکوٰۃ کے مسائل پر رفیق البرکات، حج کے مسائل پر رفیق المناسک، نماز کے مسائل پر رفیق الصلاۃ کے علاوہ رفیق الفقہاء، رفیق العلماء، رفیق القراء، رفیق المعتکفین سمیت 2 درجن سے زائد کتب تصنیف فرمائیں، جو علماء اور عوام الناس کی سیرابی علم کے لیے بہترین سرمایہ ہے۔ مفتی صاحب کے فتاوی جات کی تعداد ریکارڈ کے مطابق 10,000 کے قریب ہے، جس میں مشہور فتاوی میں سے مشینی ذبیحہ، دوائی اور پرفیوم میں الکحل کا حکم، اعضاء کی پیوندکاری، دوران عدت مشروط طلاق کا حکم وغیرہ شامل ہیں۔ اللہ تعالی نے مفتی محمد رفیق الحسنی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات کو مکمل طور پر دین کے کاموں میں اخلاص عطا فرمایا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی آپ کا فیض نہ صرف کتابوں اور علماء کی صورت میں بلکہ کراچی اور پنجاب میں بھکر کے نواحی علاقے حافظ آباد میں 2 عظیم الشان اداروں کی صورت میں جاری ہے، جس میں طلباء اور طالبات کی تعلیم و تربیت کا سلسلہ بہترین انداز سے جاری ہے، جس میں اس وقت سینکڑوں کی تعداد میں رہائشی طلباء و طالبات زیور تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں۔
آئیے مل کر دعا کریں کہ اللہ تعالی شامی دوراں فخر استاد الکل مفتی اہل سنت مفتی محمد رفیق الحسنی رحمۃ اللہ علیہ کی ان دینی کاموں کو قبول فرمائے، ان کے کام کو قیامت تک صدقہ جاریہ بنائے۔ اللہ تعالی مفتی صاحب کے درجات کو بلند فرمائے اور ہمیں مفتی صاحب کا فیض نصیب فرمائے، آمین۔ مفتی صاحب کا مزار آپ کے قائم کردہ ادارے جامعہ اسلامیہ مدینۃ العلوم گلستان جوہر کراچی میں واقع ہے۔